तुम हरगिज वहां नहीं जाओगे, वो हरगिज खाना नहीं बनाएगी, हम हरगिज उससे नहीं मिलेंगे। फ्रेंड्स, ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोजमर्रा जिंदगी में जरूर बोलते या सुनते हैं। अगर देखा जाए तो इन जुमलों में हम कह रहे हैं हरगिज नहीं। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में बाय नो मीन्स। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। सेंटेंस, एक कंप्लीट मीनिंगफुल सेंटेंस और एस के बाद हमें लगाना होगा बाय नो मीन्स। कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड दैट, याद रखिए कि सेंटेंस ये टेंस या सिचुएशन के हिसाब से चेंज हो भी सकता है और बाय नो मीन्स ये वही का वही रहेगा, विच मीन हरगिज नहीं। इस स्ट्रक्चर को अच्छी तरह समझने के लिए इस फॉर्मूले के साथ रिलेटेड कुछ मिसालें देखते हैं। सो लेट्स मूव ऑन। तुम हरगिज वहां नहीं जाओगे, यू वोंट गो देयर बाय नो मीन्स। You won't go there by no means, you won't go there ये सिचुएशन के हिसाब से सिंपल फ्यूचर टेंस का सेंटेंस है which mean वहां नहीं जाओगे। won't ये will not का कॉन्ट्रैक्शन है यानी शॉर्ट फॉर्म है। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, वो हरगिज खाना नहीं बनाएगी, she won't cook food by no means, she won't cook food by no means। next example for better understanding, हम हरगिज उससे नहीं मिलेंगे, we won't meet him by no means, we won't meet him by no means। बिल्कुल यही वो फार्मूला, यही वो स्ट्रक्चर्स है जिसको सीखकर हम अपना स्पोकन इंग्लिश बेहतर कर सकते हैं और अपने इन्फ्लुएंसी को इंक्रीज कर सकते हैं। सो अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, वो हरगिज यहाँ नहीं आएगा, वो हरगिज यहाँ नहीं आएगा। इसका इंग्लिश अंग्रेजी का जो ट्रांसलेशन है वो कुछ यूं है, ही वोंट कम हियर बाय नो मीन्स, ही won't come here by no means, he won't come here ये भी सिंपल फ्यूचर टेंस का सेंटेंस है which mean यहाँ नहीं आएगा यानी वो यहाँ नहीं आएगा बाय नो मीन्स हरगिज। सो ही वोंट कम हियर बाय नो मीन्स। बिल्कुल हमने इस फार्मूले को स्टेप बाय स्टेप फॉलो किया। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, तुम हरगिज नहीं बोलोगे, तुम हरगिज नहीं बोलोगे। सो यू वोंट स्पीक बाय नो मीन्स, यू won't speak by no means। और आखिर में ये सेंटेंस, ये जुमला आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब जरूर देना। तुम हरगिज उससे बात नहीं करोगे, तुम हरगिज उससे बात नहीं करोगे। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स। कभी हाँ कहते हो कभी ना कहते हो, कभी हंसते हो कभी रोते हो, कभी खड़ी होती हो कभी बैठती हो। फ्रेंड्स, ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोजमर्रा जिंदगी में जरूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू यूज नो, पहले हमें यूज करना होगा नो। नो के बाद हमें लगाना है सेंटेंस, एक मीनिंगफुल कंप्लीट सेंटेंस। सेंटेंस के बाद आ जाया करेगा फिर नो और नो के बाद हमें यूज करना होगा अगेन एक मीनिंगफुल कंप्लीट सेंटेंस। इस स्ट्रक्चर को अच्छी तरह समझने के लिए इस फार्मूले के साथ रिलेटेड कुछ एग्जांपल्स मिसालें देखते हैं ताकि ये स्ट्रक्चर अच्छी तरह याद आ जाए। सो कभी हाँ कहते हो कभी ना कहते हो, नो यू से यस नो यू से नो, नो यू से यस नो यू से नो। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, कभी हंसते हो कभी रोते हो, नो यू लाफ नो यू वीप, नो यू लाफ नो यू वीप। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, कभी खड़ी होती हो कभी बैठती हो, नो यू स्टैंड नो यू सीट, नो यू स्टैंड नो यू सीट। बिल्कुल हमें स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं।
آپ بھی اس اسٹرکچر کو سیکھ کر اس فارمولے کی مدد سے بنا سکتے ہیں، سیکھ سکتے ہیں ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you, which can take you from basic to advanced level. So do remember that جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. سو اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فور بیٹر انڈرسٹینڈنگ. کبھی اندر آتے ہو کبھی باہر جاتے ہو. نو یو کم ان نو یو گو آؤٹ. نو یو کم ان نو یو گو آؤٹ. ون مور ایگزامپل فور بیٹر انڈرسٹینڈنگ. کبھی کھاتے ہو کبھی پیتے ہو. کبھی کھاتے ہو کبھی پیتے ہو. نو یو ایٹ نو یو ڈرنک. نو یو ایٹ نو یو ڈرنک. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. کبھی لکھتے ہو کبھی پڑھتے ہو. کبھی لکھتے ہو کبھی پڑھتے ہو. سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس. چائے ٹھنڈی ہو گئی ہے، اندھیرا ہو گیا ہے، پانی گرم ہو گیا ہے. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. سبجیکٹ کے بعد ہیو یا ہیز. پلورل سبجیکٹ یعنی آئی وی دے یا پلورل ناؤن کے ساتھ ہیو. سنگولر سبجیکٹ یعنی ہی شی اٹ یا سنگولر نیم کے ساتھ ہیز یوز ہوتا ہے. اس کے بعد گاٹ اور گاٹ کے بعد ایڈجیکٹو. یہ اسٹرکچر تب یوز ہوتا ہے جب کوئی چیز ایک اسٹیٹ سے دوسرے اسٹیٹ میں داخل ہوتا ہے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. چائے ٹھنڈی ہو گئی ہے یعنی چائے پہلے گرم تھی اب ایک اسٹیٹ سے دوسرے اسٹیٹ میں داخل ہو گئی ہے. ٹی ہیز گاٹ کول. ٹی ہیز گاٹ کول. ٹی یہ سنگولر سبجیکٹ ہے اس لیے ہیز یوز ہوا ہے. کول یہ ایڈجیکٹو ہے. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. اندھیرا ہو گیا ہے. اٹ ہیز گاٹ ڈارک. اٹ ہیز گاٹ ڈارک. ڈارک یہ بھی ایڈجیکٹو ہے. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. پانی گرم ہو گیا ہے یعنی پانی پہلے ٹھنڈا تھی اب گرم ہو گیا ہے. واٹر ہیز گاٹ ہاٹ. واٹر ہیز گاٹ ہاٹ. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے that can be really helpful for you, which can take you from basic to advanced level. Keep this point in your mind that جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. وہ موٹی ہو گئی ہے. وہ موٹی ہو گئی ہے. شی ہیز گاٹ فیٹ. شی ہیز گاٹ فیٹ. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامن سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. تم بدتمیز ہو گئے ہو. تم بدتمیز ہو گئے ہو. سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس. مجھے سارا دن کام کرنا پڑ رہا ہے. اسے روز وہاں جانا پڑ رہا ہے. تمہیں دودھ پینا پڑ رہا ہے. مجھے کمپیوٹر سیکھنا پڑ رہا ہے. ان جملوں کو غور سے دیکھو. ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں روز بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں پڑھ رہا ہے یعنی ہر سینٹینس میں پڑھ رہا ہے ریپیٹ ہو رہا ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ہیونگ ٹو. ہیونگ ٹو مین پڑھ رہا ہے. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب پلس ہیونگ ٹو پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. ہیئر آر سم ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. مجھے سارا دن کام کرنا پڑ رہا ہے. آئی ایم ہیونگ ٹو ورک ہول ڈے. آئی ایم ہیونگ ٹو ورک ہول ڈے. اسے روز وہاں جانا پڑ رہا ہے. He is having to go there every day. He is having to go there every day. تھوڑی سی محنت کر کے آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے ایسے جملے بآسانی انگلش زبان میں بنا سکتے ہیں. تمہیں دودھ پینا پڑ رہا ہے. You are having to drink milk.
You are having to drink milk. मुझे कंप्यूटर सीखना पड़ रहा है. I am having to learn computer. I am having to learn computer. और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब जरूर देना. उसे यहाँ आना पड़ रहा है. उसे यहाँ आना पड़ रहा है. सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर. थैंक्स मांगना. कपड़े धोना उसकी मजबूरी है. खाना पकाना मेरी मजबूरी है. उससे बात करना मेरी मजबूरी है. तुम्हारे साथ जाना मेरी मजबूरी है. इन जुमलों को गौर से देखो. ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ में रोज बोलते या सुनते हैं. इन जुमलों में हम बोल रहे हैं मजबूरी, यानी हर सेंटेंस में मजबूरी रिपीट हो रहा है. इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में कंपल्शन. कंपल्शन मीन मजबूरी. आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं. एट प्लस हेल्पिंग वर्ब प्लस पोजेसिव ऑब्जेक्टिव प्लस कंपल्शन प्लस टू प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स. आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से. हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग. कपड़े धोना उसकी मजबूरी है. It is her compulsion to wash clothes. It is her compulsion to wash clothes. खाना पकाना मेरी मजबूरी है. It is my compulsion to cook food. It is my compulsion to cook food. थोड़ी सी मेहनत करके आप भी इस फार्मूले की मदद से ऐसे जुमले बआसानी अंग्रेजी जुबान में बना सकते हैं. उससे बात करना मेरी मजबूरी है. It is my compulsion to talk to him. It is my compulsion to talk to him. तुम्हारे साथ जाना मेरी मजबूरी है. It is my compulsion to go with you. It is my compulsion to go with you. और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब जरूर देना. स्कूल जाना तुम्हारी मजबूरी है. स्कूल जाना तुम्हारी मजबूरी है. सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर. थैंक्स मांगना. बाई होता किस लिए है, बेहन होती किस लिए है, घर होता किस लिए है. ऐसे जुमले हम अपनी डे टू डे लाइफ की रोजमर्रा जिंदगी में जरूर बोलते या सुनते हैं. इन जुमलों के लिए ये स्ट्रक्चर यूज होता है. व्हाट इज प्लस ऑब्जेक्ट यानी जिसको हम डिस्कस कर रहे हैं प्लस फॉर्म प्लस क्वेश्चन मार्क अगर लिखना हो तो. अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं. भाई होता किस लिए है. व्हाट इज ब्रदर फॉर्म. व्हाट इज ब्रदर फॉर्म. बहन होती किस लिए है. व्हाट इज सिस्टर फॉर्म. व्हाट इज सिस्टर फॉर्म. घर होता किस लिए है. व्हाट इज हाउस फॉर्म. व्हाट इज हाउस फॉर्म. बिल्कुल हम इस स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं. आप भी इस स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं. ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू. अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं. वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग. जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे. दोस्त होता किस लिए है. दोस्त होता किस लिए है. व्हाट इज फ्रेंड फॉर्म. व्हाट इज फ्रेंड फॉर्म. और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब जरूर देना. उस्ताद होता किस लिए है. उस्ताद होता किस लिए है. सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर. तुम्हारा दुख मेरा दुख है. तुम्हारी परेशानी मेरी परेशानी है. तुम्हारी घड़ी मेरी घड़ी है. ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ की रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं. इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है. योर प्लस नाउन प्लस एस प्लस माई प्लस नाउन. अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं. तुम्हारा दुख मेरा दुख है, यानी मैं तुम्हारा दुख अपना ही दुख समझता हूँ. योर सोरो इज माई सोरो. Your sorrow is my sorrow. Your mean तुम्हारा, sorrow mean दुख, my मेरा, sorrow mean दुख. Your sorrow is my sorrow. तुम्हारा दुख मेरा दुख है. तुम्हारी परेशानी मेरी परेशानी है. Your problem is my problem. Your problem is my problem.
तुम्हारी घड़ी मेरी घड़ी है, तुम्हारी घड़ी मेरी घड़ी है। Your watch is my watch, your watch is my watch, watch mean घड़ी। वो कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा भाई है, मैं कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा दोस्त हूँ, वो कोई और नहीं बल्कि एक डॉक्टर है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते हैं या सुनते हैं। इन जुमलों में हम कह रहे हैं कोई और नहीं बल्कि, इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में नन अदर देन। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक चेंज होता रहेगा, प्लस नन अदर देन प्लस अदर वर्ड्स। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। वो कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा भाई है, ही इज़ नन अदर देन योर ब्रदर, ही इज़ नन अदर देन योर ब्रदर। इज़ ये हेल्पिंग वर्ब है जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है। मैं कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा दोस्त हूँ, आई एम नन अदर देन योर फ्रेंड, आई एम नन अदर योर फ्रेंड। एम ये भी हेल्पिंग वर्ब है जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये सब्जेक्ट के मुताबिक यूज हुआ है। वो कोई और नहीं बल्कि एक डॉक्टर है, वो कोई और नहीं बल्कि एक डॉक्टर है। ही इज़ नन अदर देन अ डॉक्टर, ही इज़ नन अदर देन अ डॉक्टर। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं, आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। तुम कोई और नहीं बल्कि मेरे उस्ताद हो, यू आर नन अदर देन माई टीचर, यू आर नन अदर देन माई टीचर। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कॉन्वर्सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। वो कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा अंकल है, वो कोई और नहीं बल्कि तुम्हारा अंकल है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन। वो अपना गुस्सा मुझ पर निकाल रहा था, अपना गुस्सा उस पर मत निकालो, उसका गुस्सा मुझ पर क्यों निकाल रहे हो। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है। सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब जिसको ऑक्सिलरी वर्ब भी कहा जाता है, ये टेंस या सब्जेक्ट के मुताबिक होता है, प्लस टेक समवन्स एंगर आउट ऑन। टेक ये मेन वर्ब है जो चेंज हो सकता है सब्जेक्ट या टेंस के मुताबिक। समवन्स की जगह हमें यूज़ करना होगा पॉजिटिव एडजेक्टिव यानी माई, योर, आवर, हिज, हर, देयर प्लस ऑब्जेक्ट। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। वो अपना गुस्सा मुझ पर निकाल रहा था, ही वॉज टेकिंग हिज एंगर आउट ऑन मी, ही वॉज टेकिंग हिज एंगर आउट ऑन मी। हिज ये समवन्स की जगह यूज हुआ है। अपना गुस्सा उस पर मत निकालो, अपना गुस्सा उस पर मत निकालो। डोंट टेक योर एंगर आउट ऑन हिम, डोंट टेक योर एंगर आउट ऑन हिम। उसका गुस्सा मुझ पर क्यों निकाल रहे हो। वाई आर यू टेकिंग हिज एंगर आउट ऑन मी, वाई आर यू टेकिंग हिज एंगर आउट ऑन मी। बिल्कुल हम इस फार्मूले को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं, आप भी इस फार्मूले की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। उसने अपना गुस्सा तुम पर निकाल दिया, उसने अपना गुस्सा तुम पर निकाल दिया। ही टुक हिज एंगर आउट ऑन यू, ही टुक हिज एंगर आउट ऑन यू। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब जरूर देना। तुम अपना गुस्सा दूसरों पे क्यों निकालते हो, तुम अपना गुस्सा दूसरों पे क्यों निकालते हो। सब्सक्राइब टू इंग्लिश PS फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स मैन। तुमने तो कहा था तुम मुझे कॉल करोगे, तुमने तो कहा था तुम ऐसा सोचोगे भी नहीं, तुमने तो कहा था तुम ऐसा नहीं करोगे। इन जुमलों में हम कह रहे हैं तुमने तो कहा था, इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में यू सेड दैट। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर देखते हैं। यू सेड दैट प्लस वुड प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। नेगेटिव सेंटेंस की सूरत में वुड के बाद नोट यूज होगा। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। तुमने तो कहा था तुम मुझे कॉल करोगे, यू सेड दैट यू वुड कॉल मी, यू सेड दैट यू वुड कॉल मी। तुमने तो कहा था तुम ऐसा सोचोगे भी नहीं, यू सेड दैट यू वुड नॉट इवन थिंक सच, यू सेड दैट यू वुड नॉट इवन थिंक सच। तुमने तो कहा था तुम ऐसा नहीं करोगे, यू सेड दैट यू वुड नॉट डू सच,
You said that you would not do such. بالکل فارمولے کو ہم سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس فارمولے کے بیس پہ سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں ایسے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے. That can be really helpful for you. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. One more example for better understanding. تم نے تو کہا تھا تم نہیں آؤ گے. You said that you would not come. You said that you would not come. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. تم نے تو کہا تھا تم کسی کو نہیں بتاؤ گے. تم نے تو کہا تھا تم کسی کو نہیں بتاؤ گے. سبسکرائب ٹو انگلش پیئرس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس. جلدی کیا ہے پہلے اسے گھر پہنچنے دو. جلدی کیا ہے آرام سے بولو. جلدی کیا ہے تھوڑی دیر اور رک جاؤ. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں جلدی کیا ہے. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں was the rush. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. was the rush پلس کوشچن مارک اگر لکھنا ہے تو پلس سینٹنس. سینٹنس یہ ٹینس یا سچویشن کے مطابق چینج ہوتا رہے گا. was the rush یہ وہی کا وہی رہے گا which mean جلدی کیا ہے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. جلدی کیا ہے پہلے اسے گھر پہنچنے دو. was the rush let him reach home first. was the rush let him reach home first. One more example for better understanding. جلدی کیا ہے آرام سے بولو. was the rush speak slowly. was the rush speak slowly. was the rush mean جلدی کیا ہے. speak slowly mean آرام سے بولو. One more example for better understanding. جلدی کیا ہے تھوڑی دیر اور رک جاؤ. was the rush stay for some more time. was the rush stay for some more time. بالکل ہم اسٹرکچر کو سٹیپ بائی سٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں. ایسے ہزاروں جملے انگریزی زبان میں آسانی سے. That can be really helpful for you which can take you from basic to advanced level. Keep this point in your mind that جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. One more example for better understanding. جلدی کیا ہے تھوڑا صبر کرو. جلدی کیا ہے تھوڑا صبر کرو. was the rush have some patience. was the rush have some patience. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. جلدی کیا ہے میں اسے کل کروں گا. جلدی کیا ہے میں اسے کل کروں گا. سبسکرائب ٹو انگلش پیئرس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. اس نے جو بھی کہا وہ صحیح تھا. میں نے جو بھی سوچا وہ صحیح تھا. تم نے جو بھی کیا وہ صحیح تھا. ان جملوں کے لیے انگلش کا یہ اسٹرکچر یوز ہوتا ہے. وٹ ایور پلس سینٹنس پلس کاما پلس واز رائٹ. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. اس نے جو بھی کہا وہ صحیح تھا. وٹ ایور ہی سیڈ واز رائٹ. وٹ ایور ہی سیڈ واز رائٹ. میں نے جو بھی سوچا وہ صحیح تھا. وٹ ایور آئی تھوٹ واز رائٹ. Whatever I thought was right. تم نے جو بھی کیا وہ صحیح تھا. Whatever you did was right. سمجھو چلا گیا. سمجھو ہو گیا. سمجھو بول دیا. سمجھو بتا دیا. ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں سمجھو. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں consider. Consider mean سمجھو. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. Consider plus 8 plus V3 یعنی تھرڈ فارم آف ورب. آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے. Let's see some example for better understanding. سمجھو چلا گیا. Consider it gone. Consider it gone. سمجھو ہو گیا. Consider it done. Consider it done. سمجھو بول دیا. Consider it spoken. Consider it spoken. سمجھو بتا دیا. Consider it told. Consider it told. اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا. سمجھو سیکھ گیا. سمجھو سیکھ گیا. سبسکرائب انگلش پیئرس فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر. تھینکس. ماننا. وہ ہر مہینے کم پیسوں سے کام چلاتا ہے.
ہمیں اس گاڑی سے کام چلانا پڑے گا، وہ اس سے کام چلائے گا۔ ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کسی چیز سے کام چلانا، اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں میک ڈو ود۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو ایگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے۔ اس کے بعد میک ڈو ود، میک یہ مین ورب ہے جو چینج ہو سکتا ہے ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق۔ اس کے بعد ناؤن یا ورب پلس ing پلس ادر ورڈز۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ وہ ہر مہینے کم پیسوں سے کام چلاتا ہے، یعنی وہ ہر ماہ کم پیسوں پہ گزارا کرتا ہے۔ He makes do with less money every month. He makes do with less money every month. Next example for better understanding. ہمیں اس گاڑی سے کام چلانا پڑے گا، یعنی ہمیں اس گاڑی پہ گزارا کرنا پڑے گا۔ We will have to make do with this bike. We will have to make do with this bike. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں۔ One more example for better understanding. وہ اس سے کام چلائے گا، یعنی وہ اس پہ گزارا کرے گا۔ He will make do with it. He will make do with it. میک ڈو ود مین کام چلانا، کسی چیز سے کام چلانا یعنی کسی چیز پہ گزارا کرنا۔ بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں۔ آپ بھی اس اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فار یو وچ کین ٹیک یو فرام بیسک ٹو ایڈوانس لیول۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں۔ ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ۔ جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے۔ وہ موبائل سے کام چلا رہی ہے، وہ موبائل سے کام چلا رہی ہے یعنی وہ موبائل پہ گزارا کر رہی ہے۔ سمپلی وی کین سے دیٹ شی از میکنگ ڈو ود موبائل، شی از میکنگ ڈو ود موبائل۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ وہ پرانے کپڑوں سے کام چلائے گی، وہ پرانے کپڑوں سے کام چلائے گی۔ سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹنس اسٹرکچر۔ تھینکس من۔ وہ من ہی من میں کچھ کہہ رہا تھا، وہ من ہی من میں مسکرا رہی تھی، وہ من ہی من میں پڑھ رہا ہے۔ ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں من ہی من میں یعنی دل ہی دل میں یا اندر ہی اندر۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں انورڈلی۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب جس کو ایگزیلری ورب بھی کہا جاتا ہے، یہ ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق ہوتا ہے۔ ہیلپنگ ورب کے بعد انورڈلی، انورڈلی کے بعد مین ورب جو چینج ہو سکتا ہے ٹینس یا سبجیکٹ کے مطابق۔ اس کے بعد ادر ورڈز اگر ہے تو۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ وہ من ہی من میں کچھ کہہ رہا تھا یعنی وہ دل ہی دل میں کچھ کہہ رہا تھا، وہ اندر ہی اندر کچھ کہہ رہا تھا۔ He was inwardly saying something. He was inwardly saying something. One more example for better understanding. وہ من ہی من میں مسکرا رہی تھی یعنی وہ دل ہی دل میں مسکرا رہی تھی، اندر ہی اندر مسکرا رہی تھی۔ She was inwardly smiling. She was inwardly smiling. Next example for better understanding. وہ من ہی من میں پڑھ رہا ہے یعنی وہ دل ہی دل میں پڑھ رہا ہے۔ He is inwardly studying. He is inwardly studying. بالکل میرے منع کرنے کے باوجود تم وہاں کیوں گئی؟ میرے منع کرنے کے باوجود وہ کھانا کیوں پکا رہی ہے؟ میرے منع کرنے کے باوجود تم روز کھیلتے ہو۔ ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں میرے منع کرنے کے باوجود۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ڈسپائٹ مائی ریفیوزل۔ آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں۔ ڈسپائٹ مائی ریفیوزل پلس سینٹنس۔ سینٹنس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا۔ ڈسپائٹ مائی ریفیوزل یہ وہی کا وہی رہے گا، وچ مین میرے منع کرنے کے باوجود۔ اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں۔ میرے منع کرنے کے باوجود تم وہاں کیوں گئے؟ ڈسپائٹ مائی ریفیوزل وائی ڈیڈ یو گو دیئر؟
ڈسپائٹ مائی ریفیوزل وائی ڈیڈ یو گو دیا، میرے منع کرنے کے باوجود وہ کھانا کیوں پکا رہی ہے. ڈسپائٹ مائی ریفیوزل وائی از شی کوکنگ فوڈ، ڈسپائٹ مائی ریفیوزل وائی از شی کوکنگ فوڈ، میرے منع کرنے کے باوجود تم روز کھیلتے ہو. ڈسپائٹ مائی ریفیوزل یو پلے ڈیلی، ڈسپائٹ مائی ریفیوزل یو پلے ڈیلی. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فار یو. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. میرے منع کرنے کے باوجود وہ روز ٹی وی دیکھتا ہے. ڈسپائٹ مائی ریفیوزل ہی واچز ٹی وی ڈیلی، ڈسپائٹ مائی ریفیوزل ہی واچز ٹی وی ڈیلی. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. میرے منع کرنے کے باوجود تم یہاں کیوں آئے، میرے منع کرنے کے باوجود تم یہاں کیوں آئے. سبسکرائب ٹو انگلش PS فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس مانی.